अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, ये जो कल हमने पूरी गर्दान करी थी ना, ठीक है, तो उसकी ही आज सर काफी सारी एग्जांपल्स देके खुद ही काफी प्रैक्टिस करा रहे होंगे, ठीक है। तो और से देखिएगा, एक दफा मैं गर्दान पढ़ देती हूँ ताकि सबको जरा रिकॉल हो जाए और फिर प्ले करते हैं। ज़हबा ज़हबा ज़हबू ज़हबत ज़हबता ज़हबना ज़हबता ज़हबतुमा ज़हबतुम ज़हबती ज़हबतुमा ज़हबतुन्ना ज़हबतु ज़हबना। ठीक है, चलो। आपने फरमाया कि इन्ना फिल जसदी मुज़गतन, यकीनन जिस्म में एक लोथड़ा है, एक ऐसा लोथड़ा है कि इज़ा सलाहत, जब वो दुरुस्त हुआ तो सलाहल जसद कुल्लुहु, पूरा का पूरा जिस्म दुरुस्त हुआ। व इज़ा फसदत, और जब वो बिगड़ गया तो फसदल जसद कुल्लुहु, पूरा का पूरा जिस्म बिगड़ गया। और फिर आपने फरमाया अला, सुन लो, आगाह हो जाओ, खबरदार। अला वहिया अल कल्ब, द ऑर्गन कल्ब। ठीक है ना, जिस तरह नमाजों के नाम अल के साथ है ना, तो ये जो हमारे ऑर्गन है इनके नाम भी अल के साथ ही हम लेंगे। ठीक है, तो हिया अल कल्ब, वो लोथड़ा क्या है? वो दिल है। तो दिल जो है एक ऐसा लोथड़ा है कि अगर जी सॉरी मैं ये पूछना चाह रही थी कि ये देखें हियल कल्ब, इसके साथ हिया लगा ना, तो कल्ब को ये तो एक है ना, ये पेयर में तो नहीं है, ये क्या है? इसकी मुझे समझ नहीं आई। वो पीछे से आ रहा है ना, लोथड़ा है वो मुतगतन था ना, तो वो फीमेल वर्ड आ रहा है ना, इसलिए उसकी जगह ये प्रोनाउन यूज हुआ है हिया। पीछे करूं थोड़ा, एक मिनट रुके जरा, इसकी मैं आयत खोलती हूँ, एक मिनट रुके, थोड़ा सा पीछे करते हैं। ये तो पता चाहिए जैसे फसादत और ये सारे, ये तो सारे आयत याद है सब, मेरा आयत याद है ये वाली। ठीक ठीक, किसी को जी भी जी। याद? हाँ, पढ़ो पढ़ो, आयत पढ़ो। हाँ इतनी तो नहीं याद है। ये रही ऐसे क्या? आगे ये देखो। बेशक हाँ जिस्म में एक लोथड़ा है, ये फीमेल आ गया ना मुतगतन, आगे बता रहे हैं वो लोथड़ा कौन सा है। ठीक है, तो वो बता रहे हैं कि वो दिल है, सही है ना। तो वो मुतगतन आया है ना, वो हिया आया है, वो कल्ब की जगह तो नहीं आया ना। समझ आया? कल्ब की जगह तो हम हुआ ही यूज करेंगे, जमीर कल्ब की जगह हम हिया नहीं करेंगे, वो तो एक है ना। ठीक है, लेकिन ये मुतगतन की जगह पे जमीर यूज हो रही है ना आगे। ठीक है, ठीक इसलिए है, हिया का आया आगे। नहीं समझ आया? नहीं नहीं समझ आ गया। ठीक अच्छा ठीक अच्छा, ठीक। ओके सही। इज़ा फसदत, जब वो बिगड़ा तो फसद अल जसद कुल्लुहु, पूरा का पूरा जिस्म बिगड़ गया। अच्छा सॉरी सॉरी, सिस्टर सदफ ने करेक्ट किया है मुझे चैट में कि ये आयत नहीं हदीस है, सही है। तो करेक्शन हुई, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। आपने फरमाया कि इन्ना फिल जसदी मुज़गतन, यकीनन जिस्म में एक लोथड़ा है, एक ऐसा लोथड़ा है कि इज़ा सलाहत, जब वो दुरुस्त हुआ तो सलाहल जसद कुल्लुहु, पूरा का पूरा जिस्म दुरुस्त हुआ। व इज़ा फसदत, और जब वो बिगड़ गया तो फसदल जसद कुल्लुहु, पूरा का पूरा जिस्म बिगड़ गया। और फिर आपने फरमाया अला, सुन लो, आगाह हो जाओ, खबरदार। अला वहिया अल कल्ब, द ऑर्गन कल्ब। ठीक है ना, जिस तरह नमाजों के नाम अल के साथ है ना, तो ये जो हमारे ऑर्गन है इनके नाम भी अल के साथ ही हम लेंगे। ठीक है, तो हिया अल कल्ब, वो लोथड़ा क्या है? वो दिल है। तो दिल जो है एक ऐसा लोथड़ा है कि अगर ये ठीक हो ना, ये ठीक हो, तो पूरा जिस्म ठीक होता है। और जब इसमें बिगाड़ आता है ना, पूरा जिस्म बिगड़ जाता है। कहते हैं ना दिल नहीं कर रहा, ठीक है ना, दिल नहीं कर रहा। ये जब दिल नहीं करता ना, या जब दिल करता है, तो ही सारे आगे जिस्म के मामलात जो हैं होते हैं। दिल करता है, आंखें वही देखती हैं जो दिल चाहता है।
ٹھیک ہے. کان وہی سنتے ہیں جو دل چاہتا ہے, پاؤں وہیں چل کر جاتے ہیں جہاں دل چاہتا ہے, ہاتھ ویسے ہی چلتے ہیں جیسے دل چاہتا ہے. تو دیکھیں کتنی گہری بات کی ہے آپ نے کہ اگر یہ ٹھیک ہو گیا نا تو پورا جسم ٹھیک ہوگا, یہ بگڑے گا تو پورا جسم آپ کا بگڑ جائے گا. کوشش کریں اس دل کو صحیح کر لیں. یہ دل ہی اصل میں روح کا مسکن ہے. اسے جتنا ہم پالش کریں گے, زنگ آلود, ہم نے حدیث بھی سنی ہے, آپ نے فرمایا کہ دلوں کو زنگ لگ جاتے ہیں جس طرح لوہے کو زنگ لگتا ہے جب پانی پڑتا ہے. تو علاج کثرت و ذکر الموت و تلاوت القرآن. سب چیزیں اللہ کے رسول نے بتا دی ہیں, قرآن نے بتا دی ہیں. ہماری طرف سے کمی ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی کمیوں کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. فعل ماضی ہم نے شروع کیا جی پچھلے لیکچر میں. فعل ماضی فعل کی ایک قسم ہے. عربی زبان میں فعل کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2. کون کون سی؟ ماضی, مضارع. ماضی میں زمانہ ماضی کور ہوگا, مضارع میں حال مستقبل دونوں کور ہوں گے. اوکے جی, ہم نے ماضی کی گردان سے سٹارٹ لے لیا. ماضی کی گردان کا کیا مطلب ہے؟ 14 جملے آپ نے بنانے ہیں جو کہ جملہ فعلیہ ہوں گے, اور جملہ فعلیہ فعل اور فاعل کا مجموعہ ہوگا. فاعل ہمیشہ مرفوع ہوگا, فاعل ہمیشہ فعل کے بعد ہوگا, فعل سے پہلے کبھی فاعل نہیں آ سکتا, ذہن میں رکھیے گا. کیونکہ اگر فاعل کو ہم فعل سے پہلے لے آئیں تو پھر وہ جملہ فعلیہ نہیں بنے گا, جملہ اسمیہ بن جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس لیے فاعل ہمیشہ فعل کے آگے ہی ہوگا کہیں. فاعل ہم نے ان 14 جملوں میں ایک پروناؤن کی صورت میں دیکھا ہے اور پہچانا ہے اس کو کہ کون ہے. فاعل یا تو ہوا ہوگا, یا ہما ہوگا, یا ہم ہوگا, یا ہیا ہوگا, یا ہما, یا ہننا, یا انتا, یا انتما, یا انتم, یا انتی, یا انتما, یا انتنا, یا انا, یا نحنو. صحیح ہے بھائی, سب کو سمجھ آ رہا ہے؟ سر ریکیپ دے رہے ہیں کوئک والا, کوئی لاس تو نہیں ہو گیا؟ یہ سر نے کیا کہا ہے؟ فاعل ہمیشہ فعل سے پہلے ہوگا, بعد میں نہیں ہوگا. اگر بعد میں ہوا تو وہ جملہ اسمیہ ہوگا. فاعل جو ہے نا, ہاں فعل کے بعد میں ہوگا. ٹھیک ہے, فعل دیکھیں جملہ فعلیہ جو ہے نا فعل سے سٹارٹ ہوگا. ٹھیک ہے, تو فعل پہلے ہوگا اور فاعل بعد میں ہوگا جملہ فعلیہ میں. صحیح ہے. اور جملہ اسمیہ میں اسم پہلے ہوتا ہے نا, تو ہمیں پتہ ہے فاعل کیا ہوتا ہے, فاعل اسم ہوتا ہے نا, کام کا کرنے والا. ٹھیک ہے, تو جملہ اسمیہ میں فاعل پہلے ہوگا, اور اگر اس میں فعل کہیں پہ آ رہا ہے جملہ اسمیہ میں تو فعل بعد میں ہوگا. ٹھیک ہے نا. جیسے فار ایگزامپل ہم کہیں گے ذہب حامد. ٹھیک ہے, حامد نے مارا. صحیح ہے نا. تو اس میں دیکھیں فاعل کدھر آ رہا ہے, ذہبہ کے بعد آ رہا ہے نا, کیونکہ یہ جملہ فعلیہ ہے. جملہ فعلیہ will always start with فعل. صحیح ہے, اس لیے ذہبہ پہلے آئے گا. اس کو میں یوں بھی کہہ سکتی ہوں حامد ذہبہ. بات وہی ہوگی کہ حامد نے مارا, لیکن وہ اب جملہ اسمیہ بن گیا ہے کیونکہ حامد کو اسم کو میں پہلے لے آئی ہوں. ٹھیک ہے, یہ والی بات ہے. ایسا کر اچھا, یہ آپ ذہبہ کے ضربہ, میں نے مارا بولا ہے. ہاں جی, ہاں ذرا ذہبہ میں گیا ہوگا, سوری. ٹھیک ہے, چلے میں تھوڑا سا پیچھے سے پلے کر رہی ہوں. سر نے بہت ساری باتیں بولی, کوئی ایک بات بھی سمجھ نہیں آ رہی ہو نا وہ مجھ سے پوچھیے گا. ٹھیک ہے, بعد ہوگا, فعل سے پہلے کبھی فاعل نہیں آ سکتا, ذہن میں رکھیے گا. کیونکہ اگر فاعل کو ہم فعل سے پہلے لے آئیں تو پھر وہ جملہ فعلیہ نہیں بنے گا, جملہ اسمیہ بن جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس لیے فاعل ہمیشہ فعل کے آگے ہی ہوگا کہیں. فاعل ہم نے ان 14 جملوں میں ایک پروناؤن کی صورت میں دیکھا ہے اور پہچانا ہے اس کو کہ کون ہے. فاعل یا تو ہوا ہوگا, یا ہما ہوگا, یا ہم ہوگا, یا ہیا ہوگا, یا ہما, یا ہننا, یا انتا, یا انتما, یا انتم, یا انتی, یا انتما, یا انتنا, یا انا, یا نحنو. ابھی سمجھ آ گیا نا. ابھی اصل میں سر صرف ضمائر کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, کہ فاعل ابھی جو ضمائر ہوں گے, ظاہر سی بات آگے جا کے پھر ہم نام بھی لے رہے ہوں گے فاعل کے طور پہ. تو میں نے والی ایگزامپل دے دی تھی, اس کو اس طرح سے ہی کر لیں کہ ذہبہ اگر ہم کہہ رہے ہیں تو پھر یہ ہو جائے گا کہ وہ گیا. ٹھیک ہے, اگر میں کہتی ہوں ہوا ذہبہ تو میں ہوا پروناؤن پہلے لے آئے, اور ہمیں پتہ ہے پروناؤن اسم ہوتا ہے, اس لیے پھر وہ جملہ اسمیہ کہلائے گا, ہوا ذہبہ. ٹھیک ہے نا. تو ابھی ہم پروناؤن تک ہی رکھتے ہیں کیونکہ ابھی سر وہ نہیں لے کر آئے, علم وغیرہ نہیں لے کر آئے نا. اب آپ نے پہچاننا ہے انا کو. کیسے پہچاننا ہے انا کو؟ آپ نے تو سے پہچاننا ہے. انتا کو کیسے پہچاننا ہے؟ تا سے پہچاننا ہے. انتنا کو کیسے پہچاننا ہے؟ تنا سے پہچاننا ہے.
नाहनु को कैसे पहचानना है? ना से पहचानना है। हुम को कैसे पहचानना है? वाओ से पहचानना है। हुन्ना को कैसे पहचानना है? नून ज़बर ना से पहचानना है। अंतुमा को कैसे पहचानना है? तुमा से पहचानना है। अंती को कैसे पहचानना है? ती से पहचानना है। हुमा को कैसे पहचानना है? अलिफ से पहचानना है। और हुमा मुअन्नस को कैसे पहचानना है? अलिफ प्लस ता, अलिफ प्लस ता। तो ये इंशाअल्लाह ताला पहचान हम करेंगे, बार बार करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, पक्की हो जाएंगी। अब जरा पहले गर्दाने कर लेते हैं कुछ। आपने ये करना है कि हर काम के लिए जो अरब 3 रूट लेटर्स यूज करता है ना, उन रूट लेटर्स को रट लेना है। गर्दान नहीं रटनी आपने, गर्दान आपने बनानी है, लेकिन रूट लेटर्स रटने हैं। आपके सामने एक रूट लेटर्स आ चुके हैं, जाल हा बा, जाने के काम के लिए। ओके जी, अब आपको याद हो गया। दोबारा जब भी कहीं जाने का जिक्र होगा और मैं आपसे पूछूंगा जाने के लिए कौन से रूट लेटर्स इस्तेमाल होते हैं, तो आपने जाल हा बा बताना है मुझे, मेरी तरफ देखना नहीं है, बताना है मुझे। ओके जी, ले जी, अब हम मजीद कुछ रूट लेटर्स जो हैं वो डिस्कस करते हैं। और अच्छा देखिए, अब रूट लेटर्स और आएंगे, फिर इसका मतलब है कि हमें कुछ न्यू वर्ड मीनिंग्स भी पता चलेंगे। अब सही है, तो अभी भी अगर किसी ने ये इस प्रैक्टिस में नहीं आया ना कि रजिस्टर के एंड में, कॉपी के नोटबुक के एंड में अगर वर्ड मीनिंग्स का कॉलम नहीं बनाया है ना, और लेसन के बीच बीच में ही अगर वर्ड मीनिंग्स डाल रहे हैं ना, तो उसका यकीन करें कोई इतना फायदा नहीं होगा, अलग से ही होने चाहिए। तो अभी भी किसी ने नहीं बनाया तो कोई बात नहीं, अभी बहुत सारी वोकैबुलरी और आनी है, ठीक है। इसके रजिस्टर के एंड पे कर ले, ताकि जैसी कोई नया वर्ड आए ना, एक आप लोग बुक मार्क टाइप लगा लिया करें वहां, सही है ना, या कोई भी पेपर रख लें, कुछ भी पेन रख लें, कुछ भी कर लें, ताकि फौरन वो पेज खोले, फौरन वर्ड का मीनिंग 1 सेकंड लगता है सिर्फ ना, लेकिन एक जगह कलेक्शन होनी चाहिए। तो अभी भी मैं 1 मिनट आप लोग को दे रही हूँ, इन केस किसी ने नहीं इस तरह से अलग से किया हुआ है, तो प्लीज रजिस्टर के एंड में कर लें, बीच बीच में मत लिखिएगा। कॉलम्स ड्रॉ कर ले। अच्छा, ये आपने बहुत अच्छी टिप दी है, मुझे पहले इस बारे में पता नहीं था। तो अच्छा, ये तो एक जगह सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो फायदा होगा। हाँ एक जगह ही लिख लो, हाँ किरण, वो सही रहता है। और फिर ठीक ठाक जगह चाहिए होगी उसके लिए ना, तो कोई ऐसी या कोई सेपरेट छोटी सी नोटबुक ही बना लो बेशक, या बहुत वर्ड मीनिंग्स आएंगे ना अभी, तो फिर बंदा क्या बार बार पीडीएफ खोले, ग्रुप खोले, एक जगह ही जमा। गर्दाने शुरू करते हैं। जो पहली गर्दान कौन करेगा, हिम्मत करे जी, बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह। बैठना, मसदर से, अरबी जुबान में माजी की। बैठना मसदर के लिए, बैठना काम के लिए अरब जो रूट लेटर्स यूज करता है ना, वो हैं जी जीम, लाम और सीन। ओके जी। जी हुमैरा बताइएगा कि इस पे सीन पे क्या हरकत आएगी, सिर्फ ओनली सीन। हुमैरा जी जी, हम क्या वर्ड क्या पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा ना, हम पढ़ नहीं रहे हैं अभी, बस आप ये अच्छा बताइए सीन पे हरकत कौन सी आएगी। अच्छा, वो असल में मैं अभी हस्बैंड को अल्लाह हाफिज कह रही थी, तो ये बीच में से मेरा मिस हो गया। अच्छा चलो कोई बात नहीं, मैं किसी और को कह देती, कोई मसला जी नहीं। सादिया, हाँ सादिया आप बताइए। जबर। हाँ ठीक है, हमने याद रखना है फेल माजी में लास्ट लेटर पे हमेशा जबर ही आएगी, ठीक है। सफेरा, इसके पहले जीम पे क्या आएगी हरकत? उसके ऊपर भी जबर ही आएगी। क्यों? पहले और लास्ट दोनों पे जबर आएगी ना, बीच वाली हाँ, ऑप्शनल है। लास्ट है ना, उस पे तो जबर लाजमी आएगा। फर्स्ट वाले लेटर पे तब जबर आएगा जब हम एक्टिव वॉइस कर रहे होंगे, और अभी हम एक्टिव वॉइस ही कर रहे हैं, हम पैसिव वॉइस पे नहीं जाएंगे जब तक सर नहीं बताएंगे ना, ठीक है। तो जब पैसिव वॉइस आएगा ना हमारा, तब पहले लेटर की हरकत, जीम की हरकत जो है वो चेंज होगी, ठीक है। तो अभी ये लिख ले, एक्टिव वॉइस है इस वजह से जीम पे जबर आ रही है, ये रीजन है, ठीक है। और सीन पे जबर क्यों है? क्योंकि फेल माजी में हमेशा लास्ट लेटर पे जबर ही होता है, सही है। और लाम जो है वो फिर हमें नहीं पता होता, वो हम देखते हैं अभी, सही। अब मैं चाहता हूं आप जीम, लाम, सीन को इस्तेमाल करते हुए माजी का पहला जुमला बना दें जरा। जो मैंने आपको फार्मूला बताया है, हरकतें कौन कौन सी लगानी है, और जो हरकत मेरे पास है ना वो मुझसे पूछनी है, खुद नहीं बतानी, ठीक है जी। बिस्मिल्लाह। नो आखिर से स्टार्ट करें। सबसे पहले जो कॉमन है, आखिरी हर्फ पे जबर, क्यों? क्योंकि फिक्स्ड है। पहले हर्फ पर क्यों? नो फिक्स्ड, एक्टिव वॉइस है,
ایکٹیو وائس ہے, فکس نہیں ہے, کیونکہ پیسو وائس ہوگا تو پھر حرکت چینج ہو جائے گی. یہ آخری حرکت چاہے ایکٹیو وائس ہو چاہے پیسو وائس ہو فکسڈ ہے. پہلی حرکت ایکٹیو وائس میں زبر ہے, پیسو وائس جب پڑھیں گے تو بتاؤں گا کون سی ہے. اب درمیان والا حرف ہے, اس کی حرکت میرے پاس ہے, ٹھیک ہے, میں نے کہاں سے لی؟ عرب سے. آپ کو اپنے دے رہا ہوں اور اس کے بعد آپ بھی خود مختار ہو گئے. تو عرب درمیان والے حرف پر حرکت یوز کرتا ہے زبر ہی. تو پہلا جملہ بن گیا آپ کا جلسا. جلسا کا کیا معنی ہے؟ وہ بیٹھا. اس کا فاعل کون ہے؟ ہوا فاعل ہے. شاباش, فاعل بتانا ہے آپ نے پروناؤن کے طور پہ. ہوا اس کا فاعل ہے. کہاں ہے؟ نظر نہیں آ رہا, اندر ہے, کیونکہ پہلے میں ہوا اندر ہی ہوتا ہے. آگے شروع ہو جی. اس کے بعد جلسا, سو, ست, جی ہاں. اب یہ یاد رکھنا چھٹا کیسے بنانا ہے, پہلے کو کاپی کر کے آخری کو ساکن کر کے نون سے بنانا لگا دینا ہے. جلسنا, جی. اب جلس جلس کرتے جانا ہے. شاباش. جلستا, جلستما, جلستم, جلستی, جلستما, جلستن, جلستو, جلسنا. اچھا, جس کو یاد نہیں ہوا نا ذرا اس کو دیکھیں اور پلیز یاد کرنے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے نا. جلس جو چھٹا سیکھا ہے نا, اس کے بعد سے یہ جلس جلس ایسے ہی ہوتا چلا جائے گا. اور باقی سر نے پوری ٹپس وغیرہ تو کل بتا دی تھی یاد کرنے کی, تو میں 1-2 منٹ ابھی صرف پاز کی ہوئی ہوں. اس کو دیکھ کے پلیز ابھی یاد کرنے کی کوشش کریں تاکہ سب لوگ پھر سنا سکیں. صحیح ہے. ماشاء اللہ. ساکی مجھے بتائے, میں کہنا چاہتا ہوں میں بیٹھا تو کیا کہوں گا عربی میں؟ جلستو. ایکسیلنٹ. جلستو, میں بیٹھا. اگر میں کہنا چاہوں تو بیٹھا, جلستا. جلستا. اگر میں کہوں ہم بیٹھے, جلسنا. جلسنا. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. بس یہ پہچان آپ نے کر لی تو قرآن کا فعل ماضی پورا کور ہو گیا آپ کا انشاءاللہ تعالی. نیکسٹ گردان. ماشاءاللہ جی. فروخ تیار ہے؟ عرب مدد کرنے کے لیے 3 روٹ لیٹرز استعمال کرتا ہے, نون, سواد اور را. اوکے جی. مدد کرنے کے لیے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کون سے روٹ لیٹرز کس کے لیے استعمال ہوتے ہیں. جی فروخ, اب اس کو حرکات لگا کے پورا جملہ فعلیہ بنانا ہے ہم نے. جی. آخری حرف پہ زبر, کیوں؟ فکسڈ ہے. یہ شروع میں پوچھوں گا بس 2-3 سے, پھر کنفرم ہے. پہلے پہ زبر, کیوں؟ ایکٹیو وائس کر رہے ہیں. درمیان والے پہ یہ تو میرے پاس ہے یار, درمیان والے حرف کی حرکت میرے پاس ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ نے مجھ سے پوچھنی ہے. پوچھیں. میں نے عرب سے پوچھا تو اس نے بتایا جی زبر لگاتا ہوں میں. نصرہ. ہو سکتی ہے, اس یہی تو بتانا مقصود ہے کہ یہ فرق ہو سکتی ہے. اس لیے جو فکس ہیں انہیں ہم نہیں چھیڑیں گے, جو فرق ہو سکتی ہے اس میں آپ کو وہ پوچھیں مجھ سے. نصرہ. جی گردان کرے. شابش شابش شابش. تسلی سے اسے دیکھیں. ہاں نصر نا. اب نصر نصر کرتے جائیں. نصرتا, نصرتما, نصرتن, نصرتی, نصرتما, نصرتن, نصرتو, نصرتنا, نصرنا. نصر نا. ایکسیلنٹ. میں کہنا چاہتا ہوں میں نے مدد کی, کیا عربی ہوگی؟ ایکسیلنٹ. میں کہنا چاہتا ہوں ہم نے مدد کی. میں کہنا چاہتا ہوں انہوں نے مدد کی, دے ہیلپڈ. دے ہیلپڈ.
नसरु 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 माशाल्लाह। अच्छा सुनिए मेरी बात सुनिए, मैं वीडियो प्ले करके ना थोड़ी देर के लिए स्क्रीन के पास से गायब हो रही हूँ, ठीक है? तो आप लोग का कोई सवाल हो रहा अपने पास ही नोट डाउन कर ले, मैं थोड़ी देर में वापस आती हूँ, सही है? फिर मैं आप लोग को आंसर कर दूंगी, बाकी आप लोग वीडियो देखिए और नोट करते हैं, सही? अच्छा अगर कुछ ऐसा मसला हो ना, वीडियो अटक जाए, कुछ तुमने मिस कॉल दे दिया, सही है? मैं प्ले करके थोड़ी देर के लिए स्क्रीन के पास से हट रही हूँ। नेक्स्ट गर्दान जी, मुआविया आपने हाथ खड़ा किया था। अरब जो है दाखिल होने के लिए दाल, खा और लाम रूट लेटर यूज करता है। आखिरी हर्फ पे कौन सी हरकत लगाऊं? पहले पे, दरमियान वाले पे जबर, ठीक है? इन्हें पता था तो इसलिए मैंने इन्हें एडवांटेज दिया, वरना इन्होंने मुझसे नहीं पूछा। दाखला जी, दखल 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 दखलत दखलत दखलना दखलत दखलतुमा दखलतुम दखलती दखलतुमा दखलतुना दखलतु दखलता। ये इशारे बहुत काम आएंगे आपके, ठीक है? जब तक आप ऐसे ऐसे नहीं करेंगे ना, घर वाले आपको पागल नहीं कह देंगे, उस वक्त तक आपको अरबी नहीं आएगी, ये ध्यान में रख लीजिए। जब आप चलते फिरते ठीक है ऐसे नहीं करेंगे, पता कैसे चलेगा आप अरबी सीख रहे हैं? क्लियर होगी ना? तो ये बहुत जरूरी है। मुआविया मैं कहना चाहता हूं कि तू दाखिल हुई, दखलती, मैं दाखिल हुआ, तू दाखिल हुआ, वो दाखिल हुई, वो दाखिल हुई, दखलत, वो दाखिल हुआ, वो दोनों दाखिल हुए, वो सब दाखिल हुए, वो सब दाखिल हुई, तुम दोनों दाखिल हुए, तुम दोनों दाखिल हुए, वो दोनों दाखिल हुए, शाबाश, तुम सब दाखिल हुई, तुम सब दाखिल हुई, दखल तुन्ना, तुम सब दाखिल हुए, दखल तुम, हम सब दाखिल हुए, दखलना। माशाल्लाह माशाल्लाह। नेक्स्ट नेक्स्ट जी, उमैर तैयार है? जब दाखिल हुआ तो उसने बाहर भी निकलना है, तो बाहर होने के लिए अरब खा, रा और जीम 3 रूट लेटर्स यूज करता है। आखिरी हर्फ पे जबर, पहले पे जबर, दरमियान वाले पे शुक्रिया, जबर ही लगाओ आपको ऐसे खुशी में। खराजा, शाबाश जी, नहीं उसे देखें, उस लफ्ज को देखना है। गर्दान में देखेंगे तो कोई मिक्स सी गर्दान निकलेगी, जिसमें जाल भी होगा, हा भी होगा, बा भी होगा, ठीक है ना जी? उस लफ्ज को देखें क्योंकि सब कुछ उसी से बनाया हमने। हाँ शाबाश, हाँ खरज ना, शाबाश। अब खरज खरज करते जाएं। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। शहबाज साहब, अरब जो है वो जुल्म करने के लिए ज़ा, लाम और मीम यूज करता है, ठीक है? आखिरी हर्फ पे जबर, पहले पे, दरमियान वाले पे शुक्र, जबर ही लगा देंगे। ज़लमा जी, बिस्मिल्लाह। मैंने जुल्म किया, ज़लमतु, रब्बी इन्नी ज़लमतु, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी, मैंने जुल्म किया, हमने जुल्म किया, ज़लमना, रब्बना ज़लमना अनफुसना, तूने जुल्म किया, ज़लमता, उन्होंने जुल्म किया, उन्होंने जुल्म किया, ज़लमू। माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन जी अरब जो है वो इबादत करने के लिए ऐन, बा और दाल रूट लेटर यूज करता है। आखिरी हर्फ पे, पहले पे, दरमियान वाले पे जबरी लगा दे। माशाल्लाह जी। आबादा, इसे देखें,
ادھر دیکھیں گے نا کنفیوز ہوں گے. آپ کے ذہن میں پکچر چلنی چاہیے کہ دوسرا میں نے الف لگا کے بنانا ہے, تیسرا میں نے واو لگا کے بنانا ہے. اوکے, پہلی لائن ختم ہوگی. دوسری لائن میں نے اس کے ساتھ صرف تا لگا دینا ہے, پھر اس کے بعد الف لگا دینا ہے تا کے ساتھ, پھر نون زبر نہ لگا دینا ہے اسے ساکن کر کے, پھر تا تما تم تی تما تننا تو اور نہ. شاباش, اسے دیکھیں. شاباش شاباش. ابدت, ابدتا. اب چھٹا والا, چھٹا جو ساکن کر کے نون زبر نا سے بنا, چھٹا اسے ساکن کرے, ساکن کرے نا اسے, ساکن تو کرے اسے, ہاں ساکن کرے پہلے سے. ابد نا, اب ابد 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 کرتے تا تما تم تی تما تننا. شاباش. تما تم, ابتی تننا تو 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 ابدنا. ایکسیلنٹ, ٹھیک ہے نا. اس لفظ کو فوکس کریں جو لکھا ہے, وہ گردان سب بھول جائیں وہ. اب آپ کا ذہن چلنا چاہیے کہ میں نے لفظ اگلا کیسے بنایا ہے. نیکسٹ. شاباش جی. حسن, حسن آپ نے سین جیم دال روٹ لیٹرز استعمال کرنے ہیں سجدہ کرنا فیل کے لیے. آخری حرف پہ, پہلے حرف پہ, درمیان والے حرف پہ زبر ہی لگائیں. ابھی زبر کے کروا رہا ہوں کو. سجدہ. شاباش. شاباش شاباش. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. شاباش. نا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہم نے سجدہ کیا, کیا عربی ہوگی؟ میں نے سجدہ کیا, تو نے سجدہ کیا, تو مؤنث نے سجدہ کیا. ٹھیک ہے, انہوں نے سجدہ کیا. سجدو سجدو, سجدہ سجدہ سجدو سجدو. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. قرآن کھلنے لگ جائے گا آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی. جی نیکسٹ. تیار اسماعیل؟ اسماعیل آپ ایسا کرو, آپ رکوع کرو, ٹھیک ہے. را, کاف اور عین, درمیان والی حرکت زبر ہی آپ کو دی, بنا دیں. شاباش. رکع نا, ہاں اب رکع رکع کرتے جائیں. تننا. عرب جو ہے نا پینے کے لیے شین, را اور با روٹ لیٹرز یوز کرتا ہے. اوکے, آخری حرف پہ, پہلے پہ, درمیان والے پہ زیر. شربا شربا شربو شربت شربتا شربنا. شربتا شربتما شربتم شربتی شربتما شربتنا شربتو شربنا. جی بھائی صاحب. رحمہ, اس نے رحم کیا. رحمہ رحمات رحیم. شاباش. رحمت رحمتا رحیمنا. ایکسیلنٹ. رحمتا رحمتما رحمتم رحمتی رحمتما رحمتنا رحمتو رحمنا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نیکسٹ نیکسٹ. جی اب صاحب آپ نے گردان کرنی ہے سین میم عین جو کہ سننے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. آخری پہ زبر, پہلے پہ زبر, درمیان میں زیر بولتا ہے. رب سمیع. جی سمیع. سمیع سمیع سمیع. شاباش. سمیع سمیع سمیعتا سمیعتن سمیع سمیعتن سمیع سمیعن سمیع سمیعنا. ہاں سمیعنا. ہاں سمیعتا
समेत समेता समेत तुमा समेत तुम समेती समेत तुमा समेत तुमना समेत तुम समेत ना समेना रब्बाना क्या मतलब रब्बाना ए हमारे इन्ना बेशक हम समेना हमने सुना रब्बाना इन्ना समेना ठीक है ना मुनादियन भी जब पढ़ेंगे आयत कुरान को समझ में आने लगेगा इंशाल्लाह ओके नेक्स्ट कौन रह गया अब्दुर्रहमान अरब गवाही देने के लिए रूट लेटर्स यूज करता है शीन हा और दाल आप यहाँ पे क्या लगाऊं पहले पे दरमियान वाले पे जेर लगाओ थोड़ा जेर वाले कर रहे शाहिदा शाबाश शाहिदा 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 दू शाहिदत दा शाहिदता दा शाहिद ना शाहिदना शाहिद शाहिद ता शाहिदुमा शाहिदुम शाहिदी शाहिदुमा शाहिदुना शाबाश। शाहिदु शाहिदना एक्सीलेंट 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 शहीद तुम का क्या मतलब होगा इस्माइल शहीद तुम शहीद तुम शहीद तुम सब मुज़क्कर ने गवाही दी तुम शहीद तुम क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब जुबानों को सील करेगा ना ठीक है तो अल्लाह ने फरमाया अय्युमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम आज हम उनके मुंह सील कर देंगे ठीक है और उनके हाथ पैर गवाही देंगे और उनको पूछेंगे लिमा शहिदतुम अलैना लिमा क्यों पढ़ा हुआ है लिमा शहिदतुम तुमने गवाही दी अलैना हम पर यानी तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी लिमा शहिदतुम अलैना हा मीम दाल से जबर जबर जेर हमिदा हमीदा हमीदा हमीदु हमीदत हमीदता हमीदना शाबाश हमीदत हमिदता हमीदतम हमीदतुमा हमीदतुम हमीदी हमीदतुमा हमीदतुन्ना हमीदतु हमीदना हमिदा के माना होते हैं हम कर हमिदा के माना होते हैं हम कर ओके जी नेक्स्ट कौन रह गया मैंने कहा शुरू में कर लेंगे आसान होते हैं शुरू में आगे आगे जाएंगे मुश्किल हो जाएंगे अब 3 लफ्ज करने हैं और आप तीनों के लिए टारगेट है ठीक है अब्दुल्ला आसिफ और मजरुल्लाह अब्दुल्ला अरब काफ रा मीम रूट लेटर्स यूज करता है बाइज्जत होने के लिए इसके माना है बाइज्जत होना ओके आखिरी पे जबर पहले पे जबर दरमियान वाले पे वाक़ पेश अजब करुमा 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 करुमु करुमा करुमा करुमत करुमता करुम करुण करुण करुणा करुणा हाँ करुणा करुणता करुणा करुणा तुम करुणते करुण करुणते दी करुणते करुणा करुण तुन्ना करुण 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 ये सबसे मुश्किल है दरमियान में पेश जो है ना ये बोलना बहुत मुश्किल है जबर निकलती है ऑटोमेटिकली करुण ठीक है ना करुण तू ठीक है ध्यान रहे करुण तू करुण ना जी आसिफ सर अरब दूर होने के लिए 3 रूट लेटर्स यूज करता है बा ऐन दाल आखिरी पे अच्छा ऐसा करेंगे अभी ना मैं नहीं कंटिन्यू कर पाऊंगी ठीक है इंशाल्लाह मंडे को फिर यहाँ से कंटिन्यू करते हैं ठीक है कोई सवाल हो ना तो प्लीज व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज दीजिएगा सही ओके जी जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।